सीजन 3 के एपिसोड 12 के आगाज में बांसी और दीगर सिपाही दुआन के खेमे में मौजूद होते हैं और दुआन के सियायाबी की दुआएं देते हैं। दूसरी तरफ डाकू फ्रांसिस्को अपने आदमी के साथ खुफिया गार में बैठा होता है। फ्रांसिस्को अपने आदमियों को कहता है कि अर्तुरुल बहुत ज्यादा ही खतरनाक है और वो बेवकूफ भी नहीं और वो कल मेरे कहने के मुताबिक अकेला आएगा, लेकिन इसके बावजूद हम हर तरह के इकदाम करेंगे। फिर फ्रांसिस्को अपने एक आदमी को कहता है कि अपने साथ 4 बंदे लो और रास्ते में अर्तुरुल का इंतजार करो और बाकी हम सब छुप कर उसका इंतजार करेंगे। अगर वो अकेला नहीं आता तो सबको मार देंगे और फिर यकीनन इन ख्वातीन को भी मरना होगा। दूसरी जानिब हाली बाजार के सराय में ताजिर हसन सिमोन को फ्रांसिस्को के बारे में बताता है और कहता है कि वो आपस में कुछ बातचीत कर रहे थे, लेकिन हम उनकी बात नहीं सुन सके। लेकिन साफ नजर आता है कि ख्वातीन को इन सब ने मिलकर अगवा किया है। फिर सिमोन कहता है कि जैसा मुझे तवक्को थी, इन सब करतूतों के पीछे उराल है। ये सुनकर मारिया कहती है कि उराल ने अमांदा को हम पर जासूसी के लिए इस्तेमाल किया। अमांदा इसकी बड़ी कीमत चुकाएगी और अर्तुरुल को जब इन सब मामलों के बारे में पता चलेगा तो वो उराल को मारने के लिए सब कुछ करेगा। फिर फिलिप कहता है कि सरदार जानदार ये कभी नहीं होने देगा। इस पर मारिया कहती है कि जब हम अमांदा को अर्तुरुल के हवाले करेंगे तो वो बाकी काम खुद ब खुद हो जाएगा। फिलिप कहता है कि अगर अमांदा ने अर्तुरुल को वो सब कुछ ना बताया जो हम चाहते हैं तो फिर हम क्या करेंगे। इस पर सिमोन कहता है कि हमको जो जरूरी हुआ वो करेंगे। फिर मारिया कहती है, उस्ताद सिमोन, मुझे अच्छी तरह पता है कि अमांदा की जबान कैसे खुलवानी है। फिर सिमोन ताजिर हसन से कहता है कि अमांदा की दुकान पर नजर रखो और हम तुर्गुत पर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि हमने आज अपनी आंखों से अर्तुरुल के खिलाफ बगावत करते देखा है। मैं तुर्गुत को दोनों कबीलों के दरमियान जंग छेड़ने के लिए इस्तेमाल करूंगा। सिमोन फिलिप से कहता है कि तुर्गुत पर चढ़ाई मत करना। इस पर फिलिप कहता है, उस्ताद सिमोन, जैसा आपका हुक्म। इसके बाद तुर्गुत अपने कमरे में नमाज पढ़ रहा होता है। नमाज पढ़ने के बाद काई कबीले की सलामती की दुआएं मांगता है और वो हलीमा सुल्तान और गुंदूज के लिए भी दुआ करता है। इसी दौरान मारिया तुर्गुत के कमरे में दाखिल होती है तो तुर्गुत फिर दुआ करता है कि जिन्होंने हमारे सिपाहियों का खून बहाया, मुझे उन गद्दारों से बदला लेने की तौफीक दे। या मेरे रब, जब तक मैं उनसे अपने सिपाहियों का खून का बदला ना ले लूं, मुझे आखिरी सांस ना आए। ये सुनकर मारिया अमीन कहकर तुर्गुत से कहती है कि रब तुम्हारी तमाम दुआएं कबूल करे। इस पर तुर्गुत कहता है कि मैं उस दिन का बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ जब मेरी दुआएं कबूल होंगी। फिर मारिया कहती है कि मैं भी उस दिन का बेचैनी से इंतजार करूंगी जब आपके तमाम दुख खत्म हो जाएंगे। दूसरी तरफ काई कबीले में बांसी, दुआन और गुलबानो खेमे में मौजूद होते हैं तो बांसी दुआन से कहता है कि काश तुम लोगों का मिलन का दिन बेहतर होता। तब दुआन बांसी से कहता है कि मेरा असल मिलान तब होगा जब हमारा कबीला मुश्किलात से निकल जाएगा। उसी दौरान अर्तुरुल खेमे में दाखिल होता है। तब गुलबानो अर्तुरुल से कहती है कि मैंने इस खौफ से कुछ ऐसे बातें कही थी, दुआन को संजीदा मसला दरपेश हो गया है। ऐसी बातें मुझे और मेरे शौहर को जेब नहीं देती, मुझे माफ कर दे। इस पर अर्तुरुल कहता है कि गुलबानो, तुम्हारा शुक्रिया, तुमने हमले के दौरान खुद को कुर्बान किया, हम तुम्हारे एहसान कभी नहीं चुका सकते। इसके बाद गुलबानो वहां से चली जाती है। फिर दुआन अर्तुरुल को बताता है कि अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कारा चासर को लेकर काम मुकम्मल कर लिया है। मैंने किले का चप्पा चप्पा नक्शा बनाया है, कितने दाखिले रास्ते हैं और कितने खारजी रास्ते हैं मैंने सब मालूम कर लिया है। इनके पहरेदार कहाँ कहाँ खड़े होते हैं मुझे सब पता है। तब अर्तुरुल दुआन से कहता है कि इतना लंबा अरसा तुम जासूसी करते करते मुसीबतों से लड़ते रहे और ये मालूमात हमारी फतह के लिए रोशनी बनेगी और अब तुम सियायाब होने पर ध्यान दो। फिर दुआन अर्तुरुल से कहता है कि काश मैं भी आपके साथ जा सकता। फिर बांसी कहता है कि अर्तुरुल भाई, आपको डाकुओं के पास अकेला जाने दे, मेरा दिल इसके लिए इजाजत नहीं दे रहा। इस पर अर्तुरुल कहता है कि मेरे भाइयों, फिक्र ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। उधर हाली बाजार में उराल छुपकर मारिया की दुकान पर आता है। उसी वक्त दोनों को हसन ताजिर देख रहा होता है। उराल अमांदा से पूछता है कि क्या फ्रांसिस्को यहाँ आया था। तब अमांदा कहती है, जी हाँ, वो यहाँ आया था
اور اس نے آپ کے کہنے کے مطابق اسلحان خاتون اور حلیمہ سلطان کو اغوا کر لیا ہے۔ اس نے ارطغرل سے ویسا ہی کہا ہے جیسا آپ چاہتے تھے۔ اگر ارطغرل 1000 سونے کے سکے نہ لائے تو وہ ان دونوں کو مار دے گا۔ یہ سن کر اورال کہتا ہے بہت اچھا، کیونکہ ارطغرل کے پاس سونے کے سکے نہیں ہیں، یا تو وہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ حملہ کرے گا یا میرے بابا اسے سونے کے سکے دیں گے۔ پھر اماندا کہتی ہے کوئی بھی صورت حال ہو ارطغرل فرانسسکو کے جال میں پھنس جائے گا، ارطغرل زندہ نہیں بچے گا، لیکن ایک مسئلہ ہو گیا ہے، اس کام کے لیے فرانسسکو دگنا معاوضہ چاہتا ہے۔ پھر اورال کہتا ہے کہ ایک ڈاکو سے اور کیا توقع کی جا سکتی ہے، لیکن اماندا ایک بات یاد رکھنا، اگر اسے پتا چل گیا کہ اس کام کے پیچھے میں ہوں تو میں تمہارا گلا کاٹ دوں گا۔ پھر اماندا کہتی ہے کہ آپ فکر نہ کریں، اسے پتا نہیں چلے گا۔ پھر اورال کہتا ہے کہ میں ارطغرل اور اس کی بیوی اور ارسلان کو بچانے جا رہا ہوں۔ تب اماندا حیران ہو کر کہتی ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے؟ پھر اورال کہتا ہے میں یہ تمہیں بعد میں بتاؤں گا۔ تاجر حسن یہ سب کچھ چھپ کر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ کائی قبیلے میں ارطغرل اپنے خیمے میں قندوز کے پاس موجود ہوتا ہے۔ اتنے میں حلیمہ خاتون خیمے میں آ کر کے قندوز کے پاس بیٹھ جاتی ہے۔ ارطغرل قندوز کو پیار کرتے ہوئے کہتا ہے اللہ آپ کو صحت عطا فرمائے، اور قندوز تم اپنی ماں کی واپسی تک صحت یاب ہو جاؤ گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد ارطغرل سونے کا تھیلا اٹھا کر روانہ ہونے کی تیاری کرتا ہے، تو حلیمہ خاتون ارطغرل کو گلے لگا کر کہتی ہے اللہ نگہباں ہو میرے بیٹے، اللہ تمہاری حفاظت کرے، اللہ تمہیں بری نظر سے بچائے، اور پانی کی طرح بہتے ہوئے جاؤ اور واپس آؤ۔ حلیمہ خاتون روتے ہوئے دعاؤں کے ساتھ ارطغرل کو روانہ کرتی ہے۔ فرانسسکو حلیمہ سلطان اور ارسلان کو سونے کے سکے کی تھیلی دکھاتے ہوئے کہتا ہے کہ کائی اور چودار قبیلے کی محترم خواتین کا شکریہ، 1000 سونے کے سکے اس سونے میں شامل ہونے والی ہے۔ پھر ارسلان فرانسسکو کو غصے میں کہتی ہے کہ یہ سونے تمہارے کام آئے گا؟ میں بہت سے لوگوں کو جانتی ہوں جنہوں نے سونے کے لیے سب کچھ کیا، لیکن وہ سونے کو چھونے سے پہلے اس دنیا سے چلے گئے۔ پھر حلیمہ سلطان فرانسسکو سے کہتی ہے کہ تم سونے کو اپنا حلق سے اتارتے ہوئے مرو گے، کیا تمہیں پورا یقین ہے کہ تم ارطغرل کے ہاتھوں سے بچ جاؤ گے؟ اس پر فرانسسکو کہتا ہے کہ مجھے پورا یقین ہے بچ جاؤں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں مرے ہوئے لوگ زندہ لوگوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور ارطغرل ایسے فندے میں آ رہا ہے اس کا بچنا ناممکن ہے، اور اس پاگل نے یہ بھی یقین کر لیا ہے کہ میں سونے لینے کے بعد باخیریت آپ کو چھوڑ دوں گا، لیکن آپ سب ایک دوسرے کے سامنے مرو گے۔ اس کے بعد ارسلان اور حلیمہ سلطان اپنے ہاتھ کھولنے کی کوشش شروع کرتی ہیں، جبکہ دوسری طرف ارطغرل بڑی تیزی سے گھوڑا بھگاتے ہوئے حلیمہ سلطان اور ارسلان کو بچانے کے لیے جا رہا ہوتا ہے۔ حالی بازار میں الیار موجود ہوتا ہے، تو اسی وقت اورال کے منصوبے کے متعلق اماندا الیار کے پاس آ کر کہتی ہے جو کچھ ہوا مجھے اس کا افسوس ہے، اور حضور مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ میرا خیال ہے میں جانتی ہوں کہ ارسلان اور حلیمہ سلطان کو کس نے اغوا کیا ہے۔ یہ سن کر الیار پوچھتا ہے کہ کس نے اغوا کیا ہے اور تم کیا جانتی ہیں؟ پھر اماندا کہتی ہے کہ اس کا نام فرانسسکو ہے، وہ اکثر بازار نہیں آتا کیونکہ وہ سیمون کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ پھر الیار کہتا ہے کہ اس کا ہماری عورتوں سے کیا لینا دینا ہے۔ الیار اور اماندا جب یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو اورال یہ باتیں چھپ کر سن رہا ہوتا ہے۔ پھر اماندا الیار کو کہتی ہے کہ میں نے فرانسسکو کو عورتوں کے کام والی جگہ پر دیکھا، اور وہ وہاں موجود خواتین سے حلیمہ سلطان اور ارسلان خاتون کے بارے میں سوالات کر رہا۔ پھر میں ڈر گئی اور اپنی دکان میں واپس آ گئی۔ الیار کہتا ہے فرانسسکو مجھے کہاں ملے گا، مجھے جلدی بتاؤ۔ پھر اماندا کہتی ہے کچھ ڈاکو اس کے مددگار تھے تو وہ میری دکان پر آئے تھے، میں نے انہیں یہ کہتے ہوئے سنا کہ وہ اینوفلس کے پہاڑ پر رہتے ہیں، اور حضور یہ کسی کو پتا نہ چلے کہ میں نے آپ کو بتایا۔ پھر الیار غصے میں وہاں سے نکل جاتا ہے۔ اسی دوران اورال الیار کے پاس آ کر کہتا ہے کہ تم اتنی جلدی میں کیوں؟ اس پر الیار کہتا ہے کہ ڈاکوؤں نے بازار آتے ہوئے خواتین پر حملہ کر کے ارسلان اور حلیمہ کو اغوا کر لے گیا ہے، لیکن مجھے پتا چل گیا ہے کہ وہ کہاں چھپے ہیں، ہمیں فوراً روانہ ہونا ہے، اور ارطغرل ڈاکوؤں سے ملنے اکیلے گئے ہیں تاکہ تائی سونے کے سکے کے بدلے ہماری خواتین کو واپس لا سکے۔ یہ سن کر اورال کہتا ہے چلو باتوہان کو پیغام بھیجتے ہیں تاکہ وہ سپاہی اکٹھا کرے۔ یہ سن کر الیار کہتا ہے کہ بھائی ہمارے پاس اتنا وقت نہیں۔ پھر اورال کہتا ہے کہ چلو ہم فوراً چلتے ہیں۔